Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे जिक्र की बात करेंगे जो छोटा है, आसान है, लेकिन इसकी ताकत पहाड़ों से ज्यादा है। और वो जिक्र है अस्तगफिरुल्लाह। क्या आप जानते हैं कई लोग ऐसे हैं जो चलते फिरते काम करते हुए अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते रहते हैं और इनकी जिंदगी में अजीब बरकत नजर आती है। आखिर क्यों? अस्तगफार का मतलब है अल्लाह से माफी मांगना, लेकिन सिर्फ गुनाहों की नहीं, अपनी कमजोरियों की, अपनी कोताहियों की और अपने टूटे हुए दिल के साथ अल्लाह के सामने झुक जाना। अस्तगफिरुल्लाह यानी ए अल्लाह मुझे माफ फरमा दे। क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे ताकतवर हथियार ना पैसा है, ना ताकत है, ना सिफारिश, वो है सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह। एक ऐसा लफ्ज जो अल्लाह की रहमत को हरकत में ले आता है और बंद रास्तों को खोल देता है। अस्तगफिरुल्लाह की ताकत ये है कि ये बंदे और अल्लाह के दरमियान खड़ी दीवारें गिरा देता है। जब बंदा कहता है ना कि अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, तो दरअसल वो मान लेता है कि ए अल्लाह मैं कमजोर हूँ और तू सबसे ज्यादा ताकतवर है। ये आजिज़ी ही इस जिक्र की सबसे बड़ी ताकत है। अस्तगफिरुल्लाह इतना पावरफुल क्यों है कि बड़े से बड़ा गुनाह इसके आगे छोटा हो जाता है। देखें, गुनाह इंसान को अंधा कर देते हैं, लेकिन अस्तगफार आंखों पर पड़े पर्दे हटा देता है। अल्लाह को वो बंदा पसंद है जो बार बार गुनाह करे मगर बार बार अस्तगफार भी करे। कई लोग कहते हैं हम मेहनत तो करते हैं मगर बरकत नहीं आती। याद रखे अस्तगफिरुल्लाह की ताकत रिज़्क के ताले खोल देती है। कुरान में अल्लाह ताला का वादा है कि अस्तगफार करो, बारिश, रिज़्क और ताकत मिलेगी। ये दुनिया का वाहिद अमल है जिसका वादा अल्लाह ने खुद किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अस्तगफार को लाजिम पकड़ लेता है, अल्लाह इसको हर गम से निजात देता है, हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देता है और वहां से रिज़्क देता है जहां से वो सोच भी नहीं सकता। सोचे, एक जिक्र और इतने फायदे। अल्लाह वाले क्यों चलते फिरते अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते हैं? क्योंकि ये जिक्र दिल को जिंदा रखता है, जुबान को गुनाह से बचाता है, शैतान को कमजोर करता है और दिल में नूर पैदा करता है। अल्लाह वालों को तस्बीह की जरूरत नहीं होती, खास वक्त की तलाश नहीं होती, बस जुबान आहिस्ता आहिस्ता कहती रहती है अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। इसलिए जब भी आपका दिल भारी हो, जब कोई रास्ता नजर ना आए, जब आंसू खामोशी से बह रहे हों, तब अस्तगफिरुल्लाह रूह का सहारा बन जाता है। अगर आप औलाद सालेहा चाहते हो, अगर आप अपने अजीजों की बीमारी से थक चुके हो, अगर मायूसी, बेचैनी और दिल की घुटन ने आपको घेर लिया है, तो एक अमल है जो सबसे ज्यादा ताकतवर है और वो है अस्तगफार। अल्लाह ताला ने कुरान में वादा फरमाया, अस्तगफार करो, अल्लाह तुम्हें औलाद अता करेगा, रिज़्क बढ़ाएगा और तुम्हारी कमजोरी को ताकत में बदल देगा। याद रखें, औलाद सिर्फ दवा से नहीं मिलती, औलाद अल्लाह के फैसले से मिलती है और अल्लाह का फैसला इस्तग़फ़ार से नरम हो जाता है। कितने ही लोग ऐसे हैं जो बरसों औलाद के लिए तरस रहे होते हैं, जब उन्होंने इस्तग़फ़ार को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया, अल्लाह ने वहां से अता किया जहां से गुमान भी न था। बीमारी सिर्फ जिस्म की नहीं होती, कभी बीमारी दिल में होती है, कभी रूह में होती है। इस्तग़फ़ार गुनाहों का बोझ हटाता है, दिल को हल्का करता है और अल्लाह की रहमत को मुतवज्जा करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्तग़फ़ार करने वाले पर अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है। जब रहमत आती है तो शिफा भी साथ आती है। इसलिए हमें मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि मायूसी शैतान का हथियार है और इस्तग़फ़ार इस हथियार को तोड़ देता है। जब बंदा टूट कर कहता है ना अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, तो अल्लाह फरमाता है मेरे बंदे ने मुझे पहचान लिया। मायूसी के अंधेरों में अस्तगफार रोशनी बन जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि
استغفار کیوں کثرت سے کرنا چاہیے؟ کثرت اس لیے کیونکہ ہم روز خطائیں کرتے ہیں اور اللہ روز معاف کرنے والا ہے۔ چلتے پھرتے کام کرتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ خاموشی سے بس ہمیں یہ کہتے رہنا چاہیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ نہ تعداد کی شرط ہے، نہ وقت کی قید ہے، بس یقین کے ساتھ ہمیں پڑھنا چاہیے۔ اگر آپ اولاد صالحہ چاہتے ہیں، بیمار عزیزوں کے لیے شفا چاہتے ہیں اور مایوسی سے نجات چاہتے ہیں تو استغفار کو اپنی زندگی کی سانس بنا لیں، کیونکہ استغفار صرف لفظ نہیں، یہ اللہ کی رحمت کو آواز دینا ہے۔ اگر آپ اس بات پر یقین رکھتے ہیں تو آپ بھی آج سے نیت کریں، واک کرتے ہوئے، گھر کے کام کرتے ہوئے، کھانا بناتے ہوئے، سونے سے پہلے بس زبان ہلتی رہے ہماری اور ہم استغفر اللہ پڑھتے رہیں۔ ہمیں یہ فکر نہ ہو کہ ہم نے کتنی دفعہ پڑھ لیا، نہ ہمیں تعداد کی فکر ہو، بس ہم پڑھتے رہیں تسلسل کے ساتھ۔ اگر آپ چاہتے ہیں دل کا سکون، رزق میں برکت، گناہوں کی معافی اور اللہ کی قربت، تو استغفر اللہ کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اور جب آپ دن بھر کثرت سے استغفار کر چکیں، پھر رات کی خاموشی میں اپنے بستر پر جب آپ لیٹ جائیں تو اللہ تعالیٰ سے یوں عرض کریں کہ اے اللہ، میں نے دن بھر اپنی زبان سے استغفر اللہ کہا، اب رات کو اپنے دل کے ساتھ تیری بارگاہ میں آیا ہوں۔ اے اللہ، اگر میرے استغفار میں کمی رہ گئی ہو تو اپنی رحمت سے پوری فرما دے۔ اگر میرے آنسو نہ نکل سکے ہوں تو میرے دل کی ٹوٹن کو قبول فرما لے۔ جو خواہش میں زبان سے نہیں کہہ سکا تو انہیں بھی جانتا ہے، جو درد میں نے کسی کو نہیں بتایا تو اس سے بھی واقف ہے۔ اے اللہ، میری مایوسی کو امید میں بدل دے، میری تھکن کو سکون عطا فرما دے، میرے بچوں کو نیک بنا دے، میرے بیمار عزیزوں کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ، آج کی رات میرے گناہوں کے بوجھ ہلکے کر دے، میرے دل کو صاف کر دے اور مجھے اس حال میں سلا دے کہ تو مجھ سے راضی ہو۔ اے اللہ، اگر یہ میری زندگی کی آخری رات ہو تو مجھے معاف شدہ لوگوں میں اٹھانا، اور اگر نئی صبح نصیب ہو تو مجھے استغفار کرنے والوں میں شامل رکھنا۔ بے شک تو سب سے زیادہ معاف کرنے والا ہے اور سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ پھر خاموشی سے اللہ کے سامنے جھک جائیں، دل کی گہرائیوں سے دعا مانگیں اور سکون کے ساتھ سو جائیں۔ پھر دیکھیں اللہ کیسے آہستہ آہستہ کی زندگی میں اندھیروں کی جگہ اجالے بھر دیتا ہے۔ بے شک جب بندہ استغفار کے ساتھ ہوتا ہے تو اللہ اس کی تقدیر رحمت سے بدل دیتا ہے۔ آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ہم سے جان بوجھ کر بھی گناہ ہوئے اور بے خبری میں بھی خطائیں ہوئیں۔ اے اللہ، ہماری زبانوں کو استغفر اللہ کی عادت دے دے اور ہمارے دلوں کو اپنی رحمت کی امید سے بھر دے۔ اے اللہ، جو اولاد کے لیے رو رہے ہیں انہیں اولاد صالحہ عطا فرما، جو بیماریوں میں مبتلا ہیں انہیں مکمل شفا عطا فرما۔ اے اللہ، جو مایوسی کے اندھیروں میں ہیں انہیں استغفار کے نور سے باہر نکال لے، ہماری تنگیوں کو آسانی میں، ہماری خطاؤں کو معافی میں بدل دے۔ اے اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے تیرا ذکر اور استغفار کرتے ہیں۔ بے شک تو بہت معاف کرنے والا اور بے حد رحم کرنے والا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔